नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन या रब्बुल आलमीन। हम सूरह अल बकरा की आयत नंबर 62 को अरबा कुरान में ठहरा कर देखते हैं। सबसे पहले इसकी इख्तिलाफात देख लेते हैं। वस्वाबीना पर हस्फुल हमजा होगा नाफे के लिए वसलन और वक्फन, वो पढ़ेंगे वस्वाबीना, और वस्वाबीना बाकी तमाम कुरा पढ़ेंगे। और नसवारा पर इमाला होगा दुरी बसरी का, और तकलील होगी इमाम वर्श की, और बाकी तमाम कुरा जो है वो यहाँ पर फतहा ही करेंगे। तो पहले हम लेकर आते हैं कालून के लिए हस्फ हमजा के साथ, और अदम सिला करेंगे फलाहुम अजरुहुम इंद रब्बिहिम। यहाँ पर अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लज़ीना आमनु वल्लज़ीना हादू वन्नसारा वस्साबीना मन आमन बिल्लाहि वल आखिर वअमिल सालिहन फलहुम अजरुहुम इंद रब्बिहिम। उसके बाद जो हम कहेंगे कालून का सिला लेकर आएंगे, तो फलाहुम पर जो उनका है वो सिला माल कसर होगा। वअमिल सालिहन फलहुम अजरुहुम इंद रब्बिहिम। कालून का सिला मातवसुत फलहुम अजरुहुम इंद रब्बिहिम। उसके बाद कालून हफ्स हमारे पास आ जाएंगे, उनको साबिईना पढ़ना है। पहले तो कालून हमारे पास आए थे, हमजा को हज़्फ कर लिया था उन्होंने, लेकिन अब हफ्स आ रहे हैं, उन्होंने हमजा के साथ पढ़ना है। वस्साबिईन मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर व अमिल सालिहन फलहुम अजरुहुम इंद रब्बिहिम। अब वर्ष हमारे पास आएंगे, कसरुल बदल लेकर आएंगे, तकलील करेंगे, और फिर हस्फ हमजा के साथ, फिर नकल के साथ कसर लाएंगे, नकल हरका करेंगे, और फिर सिलामात तूल करेंगे। इन्नल्लज़ीना आमनु वल्लज़ीना हादू वन्नसारा वस्साबीना मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर वअमिल सालिहन फलहुम अजरुहुम इंद रब्बिहिम। उसके बाद हमारे पास आ जाएंगे वर्ष जब अपनी तकलील लेकर आ गए, तो उसके बाद हमारे पास दूरी बसरी इमाला लेकर आएंगे, क्योंकि वर्ष की तवस्सुतुल बदल तूलुल बदल पीछे खड़ी हुई है। दूरी बसरी इमाला लेकर आएंगे। वन्नसारे वस्साबिईन मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर वअमिल सालिहन फलहुम अजरुहुम इंद रब्बिहिम। अब वर्ष के लिए तवस्सुतुल बदल आएगा। इन्नल्लज़ीना आमनु वल्लज़ीना हादू वन्नसारा वस्साबीन मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर वअमिल सालिहन फलहुम अजरुहुम इंद रब्बिहिम। अब वर्तुल बदल लेकर आएंगे। इन्नल्लज़ीना आमनु वल्लज़ीना हादू
والنصارى والصابين من بالله منا آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم. اس کے بعد آیت کے باقی حصے میں دیکھتے ہیں ہم. یہاں پر کوئی اختلاف نہیں ہے ایز سچ. یہاں پر میم الجمع والا ہی اختلاف بنتا ہے. خلون کے لیے صلہ اور عدم صلہ دو وجوہ آئیں گی. وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. قالون کا صلہ وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. ہم ایک دفعہ اس آیت کو روانی کے ساتھ پڑھ کے دیکھتے ہیں. سکرین پر آپ کے سامنے تمام وجہ اور اختلافات لکھے ہوئے آ رہے ہیں. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم فلهم فلهم أجرهم عند ربهم فلهم أجرهم عند ربهم والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم والنصارى والصابين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ہم نے دیکھا آیت نمبر 62 کو اربع قرآن میں ٹھہرا کر دیکھا. اس کے تمام اختلافات دیکھے. امید ہے آپ کو دہرائی کرنے میں آسانی ہوگی. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.